प्यारे नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पस पर्दा के प्रोग्राम में मुल्क नामवर माहिर आईन कानून और सियासी तजियाकार मोहम्मद अजहर सदीक के साथ अकरम राई आपकी खिदमत में हाजिर है। हमारे आज के मौज़ूआत में PTI की धांधली के खिलाफ पटिशन का आईनी अदालत में समाअत के लिए मुकर्रर होना, हुकूमत का 28वीं तरमीम लाने की तरदीद करना और जो इलेक्शन कमीशन है उसका पोल खुलना ज़िमनी इंतखाबात में, ये दिलचस्प कहानी जो है ये हम अजहर सदीक साहब की ज़बानी सुनेंगे। सर, सबसे पहले ये तहरीक इंसाफ की धांधली के इल्ज़ामात के खिलाफ जो पटिशन है वो आईनी अदालत में समाअत के लिए मुकर्रर हो गए, और जो आईनी बेंच है उसके हीरों के बारे में नाजरीन सुनने के लिए बहुत बेताब हैं कि वो कौन से हीरे हैं जो इस पटिशन की समाअत करेंगे। बहुत शुक्रिया। अब देखना जजेस की तादाद तो सारी आ चुकी हुई है, आईनी बेंच के नाम भी आ चुके हुए हैं, उनका पोर्टफोलियो भी आ चुका हुआ है जी। बहुत शुक्रिया नाजरीन का इन बातों को सामने रखते हुए। हमारा माशाल्लाह प्रोग्राम में कोई थोड़ा सा जो कि हमारे चैनल को बड़ा जरा हिट किया हुआ है और मसाइल अपनी जगह पर मौजूद हैं, लेकिन हमारी कोशिश जारी रहेंगी कि आप तक हकायक और सच बताते रहे जी। अब सबसे पहली बात तो है कि जितने भी जजेस आए हैं उनमें अब एक सवाल बड़ा अहम है कि जो धांधली हुई है इलेक्शन में, इसमें आइन की कौन सी तशरीह करनी है। जरा ये बड़ा जरूरी है पॉइंट समझने के लिए कि उसके अंदर कौन सी ऐसी तशरीह है जो आइनी तशरीह करनी है। इसलिए बार बार सवाल उठेंगे कि या नॉर्मल सुप्रीम कोर्ट में जाना, यहाँ वो कहेंगे जनाब ये 184(3) में दरखास्त है, तो 184(3) की दरखास्त अगर कोई भी है तो आइनी बेंच सुनेगा। भाई आपने आईनी बेंच बनाया था आइन की तशरीह के लिए, ठीक है ना जी। तो ये 184(3) के तहत ये कौन सा आइन के कॉन्टेक्स्ट या फंडामेंटल राइट्स की एनफोर्समेंट की बात है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की एनफोर्समेंट की बात है, कौन से आइन की तशरीह के हवाले से ये बातें सारी सामने आनी है। तो ये बड़ा अहम सवाल है। फिर आपका बड़ा अहम सवाल साथ है कि अच्छा चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने तो कुछ आइन के तशरीह में कुछ अच्छी जजमेंट्स पास की हुई हैं, लेकिन जो बाकी हैं अब उनमें मेरा ख्याल है जहां तक जस्टिस के आगा साहब हैं, उन्होंने भी कुछ अंग्रेजी अच्छी बोल लेते हैं और ब्रिटिश स्टाइल में अंग्रेजी बोलते हैं, अच्छा है उनका, लेकिन ग्राउंड्स के ऊपर क्या तजर्बा इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से, ये अब जब जजमेंट जो है जो बहस शुरू होगी तब देखा जाएगा। लेकिन कमाल की बात जो है ना, एक दिलचस्प मामला जो है, और यानी जो बात हो रही है कि आईनी कोर्ट के जज वो शख्स तैनात करेगा जिसकी ऑडियो मौजूद है। अब जरा समझिएगा, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक या जब साकिब निसार साहब के बारे में आया तो वीडियो लीक इन्होंने की थी और इल्जाम लगाया गया कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से या किसी हवाले से या आमिर फारूक जस्टिस आमिर फारूक साहब का उनसे ताल्लुक है। तो आज उन्हीं के सामने अब जो दरखास्त है अब ये मुकर्रर हो गई है, ठीक है ना जी। और कॉलें भी आई थी, सजाएं देने के हवाले से बहुत सी बातें अब आप समझ सकते हैं क्लैरिटी के साथ आ चुकी हैं। एक सवाल और साथ हो रहा है कि आईनी जज के जो आईनी बेंच के जो सरबराह हैं जनाब जस्टिस हाजी अमीनुद्दीन साहब, अब उनके बारे में जो उनका जो पोर्टफोलियो लगाया है या बायोडाटा लगाया है वो सिविल कोर्ट के यानी सिविल केसेस के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से लगाया है और आइन की तशरीह के हवाले से कोई चीजें तो नहीं, लेकिन वो बातें फिर वही आएंगी कि 3 फैसले हमने पीछे दे दी हैं जब आईनी बेंच बना था, तो वो बातें अपनी जगह, लेकिन जो प्रोफाइल उन्होंने लगाया, जो वेबसाइट डेवलप हुई और उन चीजों को अगर सबको मिलाकर आप पढ़े तो आपको जवाब खुद मिल जाना चाहिए। मेरा तो एक सवाल बड़ा वाज़ेह है और इस पर मैंने सवाल पहले भी उठाया था कि आपने अपना आईनी बेंच बना दिया, आप सॉरी आईनी अदालत बना दी, बन गई, अच्छा बन गई। कमाल की बात यह है इस आईनी अदालत को, जैसे अभी मैंने जो बात की है धांधली के हवाले से, इसमें आइन की कौन सी तशरीह होनी है। फिर इसी तरह मैंने बताया था कि आर्टिकल 17 सब आर्टिकल 2 के तहत किसी सियासी जमात को बैन करना है, पाबंदी लगानी है, तो उस पर अपना एक रेफरेंस जाएगा और वो वहां पहले सुप्रीम कोर्ट का लफ्ज था, उसकी जगह आईनी बेंच लगा दिया, आईनी अदालत लगा दिया। किस बुनियाद के ऊपर? आर्टिकल 63 के हवाले से कोई अगर डिफेक्शन करता है तो उसके मुकद्दर का उसका जो नसीब है वो उसके हवाले से वो फैसला भी जो है पहले सुप्रीम कोर्ट ने करना था, अब वो हाजी अमीनुद्दीन साहब के हवाले से यानी सॉरी आईनी अदालत के सामने से आ रहा है
تو کہیں نہ کہیں ذکر تو ہوتا ہے کہ مفادات کا ٹکراؤ ہے، اور آپ سمجھ سکتے ہیں کیا ہے۔ اور ایک اور بات جو ذرا ضروری ہے سمجھنے والی بات، کہ آپ کو یاد ہوگا ہمارے چیف جسٹس حاجی امین الدین خان صاحب جو ہیں مخصوص اجتماع میں ریمارکس دیے تھے کہ ہم جو نشستیں دینی ہے وہ دیگر سیاسی جماعتیں کی خواتین کو ملیں گے، یہ جو باتیں جو ہے نا کسی مرد کو نہیں دی جائیں گی۔ اب ذرا سمجھنا ہے اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے، اور ہمارے جسٹس عامر فاروق صاحب وہ جج ہیں۔ یہ تشریح جو ہے جو امین الدین خان صاحب نے کی ہے کہ اگرچہ ہم اس کو دے رہے ہیں حکمران جماعتوں کو، لیکن خواتین کو ہی دے رہے ہیں، یعنی مردوں کو نہیں دے رہے، کیا یہ تشریح دنیا کی کسی آئینی عدالت میں کوٹ کی جا سکتی ہے؟ نہیں جی، بالکل کوٹ نہیں کی جا سکتی، بڑے ادب کے ساتھ۔ دیکھیں ایک کانسیپٹ سمجھنا ہے پروپورشنیٹ ریپرزینٹیشن کے حوالے سے، یعنی میں نے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں نے 150 سیٹیں جیت لی ہیں، تو نمائندگی چاہے اگر سمپل نہیں بھی ملا آپ کو، وہ تو پاکستان تحریک انصاف کی، اور ان کے تناسب کے بعد، یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ وہ اسمبلی کی ریپرزینٹیشن ہونی ہے نا، یعنی اگر فرض کریں آپ کے پاس 200 سیٹیں ہیں، 200 سیٹوں میں سے کہا جاتا ہے 10% سیٹیں جو ہیں وہ خواتین کو ملے گی، تو حصہ مطابق جسہ کے مطابق ملے گی۔ اور یہی تشریح جو ہے نا جناب جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب نے کی تھی، اور ان کے بارے میں وہ جرنلسٹ ہمارے دوست بھی ہیں، جسٹس یعنی ان کا نام عبدالستار خان صاحب ہے، وہ الزام لگاتے ہیں کہ ایس ایم ایس کیا کہ اپنی مسز کو جسٹس منصور علی شاہ کے بارے میں کہ یہ تمہاری پارٹی کے بارے میں، یار خدا را فار گاڈ سیک، آئین اگر کسی کو سمجھ نہیں آتی تو سمجھ لے کہ متناسب نمائندگی کا کانسیپٹ ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ بدماشی سے سیٹیں لے جائیں۔ اور میں نے آپ کو یاد ہے یہ اس میں باقاعدہ انہوں نے الیکشن ایکٹ کے اندر ترمیم کر دی تھی، اور میں نے وہ ترمیم چیلنج کی ہوئی ہے۔ میں نے وہ 16 جنوری کے لیے کیس کی سماعت ملتوی کی ہے جناب جسٹس خالد اسحاق صاحب نے، میں نے وہاں اس بات کو ذرا واضح طور پر چیلنج کیا تھا، اور میرا کہنے کا مقصد یہی تھا، آئین جو کہہ رہا ہے آئین کے مخالف تو نہیں بن سکتی ہے، اور یہ بات بڑی اہم ہے۔ لیکن اب وہ جو سوال لوگ اب باتیں کرتے ہیں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کے بارے میں، وہ یاد ہوگا کہ جب عمران خان صاحب کو ہاتھے سے گرفتار کیا اور وہ ضمانت کے لیے گئے تھے، بایو میٹرک کرا رہے تھے، تو انہوں نے کہہ دیا گرفتاری جائز ہے، اسلام آباد سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں بھیا کیسے ایک بندہ آ گیا سرنڈر کر دیا، اب بایو میٹرک کرا رہا ہے، عدالت کے سامنے جانا ہے تو گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ پھر جسٹس عامر فاروق صاحب کے پاس جب چیف جسٹس تھے، ان کے پاس ایک اور کیس بھی تھا اپنا توشہ خانہ جو الیکشن کمیشن کی نااہلی والا معاملہ ہے، اور وہ والا معاملہ بھی، اور وہ بار بار کہتے تھے کہ لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ پینڈنگ ہے، لاہور نہیں جی میں ہی سنوں گا۔ یہ بھی بات ابھی بڑی وضاحت کے ساتھ آپ نے آنا ہے، وہ سمجھنا ہے، لوگ باتیں ان کے حوالے سے بھی کر رہے ہیں۔ پٹیشنر کے ان کا باعث تو ثابت ہو چکا ہے عمران خان کی گرفتاری کے کیس میں، اور سپریم کورٹ نے یہ نہ کہا کہ یہ ان کا جو یہ فیصلہ ہے کہ یہ آئینی گرفتاری ہے، قانونی گرفتاری ہے، یہ قطعاً یہ نہ غلط ہے فیصلہ ان کا، اور اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ تو یہ تو سپریم کورٹ نے اپنی مہر لگا دی ہے ان کے باعث کے بارے میں، تو کیا ان کے باعث کا نقطہ اٹھا کے ان کی بینچ سے علیحدگی کا کہہ سکتے ہیں پٹیشنر؟ جی بالکل کہہ سکتے ہیں، بالکل کہہ سکتے ہیں۔ لوگ تو یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق کہہ رہے ہیں جی بینکاری ٹیکس پر دیوانی معاملہ دیکھیں، لیکن میں سمجھتا ہوں جسٹس عامر فاروق صاحب چونکہ ان کے سامنے کیسز آتے رہے ہیں آئین کی تشریح کے حوالے سے بھی، قانون کی تشریح کے حوالے سے بھی، تو میں شاید اس حوالے سے بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ کہوں گا۔ اور دوسرا ان کیسز کو لٹکانے کے کانٹیکس کے حوالے سے، جیسے میں نے ابھی آپ کے سامنے توشہ خانہ الیکشن کمیشن کا کہا ہے، ان سے کہا گیا کہ کیس آپ ٹرانسفر کر دیں، انہوں نے کیس ٹرانسفر نہیں کیا، یہ بھی اب ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں، یعنی یہ نہیں کہ ریکارڈ سے ہٹ کے موجود ہے، جلسے رکوانے ہو، باقی احتجاج رکوانا ہو، ٹھیک ہے نا جی، اور یہ سارے کیسز یہ باعث کا بڑا سٹرونگ پوائنٹ ہے، بہت سٹرونگ پوائنٹ ہے کہ جناب آپ یہ معاملات نہ سنیں، لیکن وہ سنیں گے، آپ جو مرضی کہتے رہیں، جو مرضی بولتے رہیں، انہوں نے سارے معاملے کو سننا ہے۔ اور اب یہ دھاندلی والا معاملہ جو ہے نا، یہ اگر دیکھا جائے آئینی عدالت یہ آخری نقطہ سر، اس پہ ذرا پھر اس کو بعد یہ نہ آپ یہ بات یہ نہ لے لیجیے گا، یہ قاضی فائز عیسیٰ نے اس پٹیشن کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا، بار بار یہ نہ میڈیا پوائنٹ آؤٹ کرتا رہا، پھر یہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے مقرر نہیں کیا، اب یہ آئینی عدالت بنی ہے تو مقرر ہو گیا، تو کیا اسی لیے مقرر نہیں کیا جا رہا تھا کہ آئینی عدالت بنے گی، وفاقی آئینی عدالت، پھر اس میں آئے گا، اور وفاقی آئینی عدالت بھی وہ جس کے ججز کا تقرر عدلیہ نہیں کرے گی،
जुडिशियल कमीशन नहीं करेगा, चीफ एग्जेक्टिव शहबाज शरीफ करेगा, जिनकी ऑडियो कॉल रिकॉर्ड पर है कि वो फोन पर जस्टिस अब्दुल कयूम को कह रहे हैं कि बेनजीर भुट्टो और आसिफ जरदारी को इतने इतने साल की सजा देनी है। क्या ये इस वक्त का इंतजार किया जा रहा था इस पिटीशन को समाअत के लिए फिक्स करने के लिए? देखिए, याद होगा इल्जाम लगता रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में, जैसे साकिब निसार साहब के बारे में, जैसे जुमरत आबिद दयाल के बारे में, बेंच फिक्सिंग के हवाले से। कोई बेंच फिक्सिंग नहीं थी, बड़े अदब के साथ बताता चलो कौन सा ऐसा फैसला दिया। अभी तो आपके सामने हमारी अदालत हमारी मर्जी, यानी बेंच फिक्सिंग भी, कमेटी फिक्सिंग भी, केस फिक्सिंग भी, यानी अगर सारी चीजों को देखा जाए तो ये प्रॉपर टाइम की देखा ना, ग्राउंड जब तैयार हो गई है तो केसेस लगना शुरू हो गए। तो इन ग्राउंड के तैयार होने से पहले ये केसेस लगने चाहिए ना। तो ये तो आपकी बात में वजन लगता है, ये हकीकत है कि यानी यहाँ यहाँ जो बात बड़ी जबरदस्त है, और लोग बहुत सी बातें करते भी हैं जिसका जवाब हमें देना भी पड़ता है कि यहाँ, और वो टाइमिंग की बात भी कर रहे हैं। यानी अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब खुल के ये फैसला भी करना है कि आईनी अदालत के सामने पेश होना या नहीं होना, यानी ये भी बड़ा फैसला करना है। जबकि बैरिस्टर गौहर जो है इसमें पेश हो चुके हुए हैं, एक केस में उनका जाती केस था, रेलवे का केस था। एक सवाल ये भी उठना है, और अभी तक हम लोग तो आईनी अदालत में पेश नहीं हो रहे, इसलिए हमने 26वीं तरमीम 27वीं तरमीम भी जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में की है कि यहाँ तो यानी इस तरह की आईनी अदालतें तो नहीं बनी हुई हैं, यहाँ आईनी बेंच बनाने का कहा था वो फिर भी मुकर्रर नहीं। ये इस बात पे बड़े सवालात उठाए गए हैं पीटीआई के हलकों में भी, चेयरमैन के अजीम मनसब पर जिस पर इमरान खान फायज थे, बैरिस्टर गौहर का पेश होना ये शर्मनाक अमल है कि वो पेश होकर इसको लेजिटिमेसी दे रहे हैं। इस पे क्या आप कहेंगे कि एक अगर चेयरमैन वो ना होते, सिर्फ पीटीआई के मेंबर असेंबली होते, फिर पेश हो जाते, फिर भी ये ना बुरा होता, लेकिन बतौर चेयरमैन पेश होना, आप इसको समझते हैं कि ये वाकई एक शर्मनाक अमल है? फिर सब इससे बहुत बात हो रही, बहुत लेदे हो रही, बहुत डिटेल डिस्कशन हो रही, और मैं भी समझता हूँ कि मुनासिब होता कि एडजमेंट देते, इसको लटका लेते, बाकी कर लेते, कोई और चला जाता, और चला जाता। लेकिन आपको ये यानी इस केस में पेश नहीं होना चाहिए था। असूलों में जो हम कह रहे हैं कि आईनी अदालत के सामने नहीं पेश होना चाहिए था, तो चाहिए यही था कि आईनी अदालत में पेश ना होते तो ये मुनासिब होता। लेकिन अब पेश हो गए तो अब मौका दे दिया आपने, अब आईनी अदालतों में पेश तो होना पड़ेगा। क्या करेंगे, कब तक लटकाते रहेंगे, और वो धड़ाधड़ आपके केसेस मुकर्रर करेंगे। अगर आप नहीं पेश होते तो आपके खिलाफ फैसले होंगे। यहाँ कौन सा आइन और कानून के मुताबिक की बातें हो रही हैं। उन्होंने कहना है हमारी ये प्रॉपर सिस्टम नहीं हुई, हालांकि अदालत को आइन और कानून के मुताबिक फैसला देना है, उसे ये नहीं देना कोई सियासी जमात बैठी है, खड़ी है, जो कोई भी आई है नहीं आई है, ये फैसले तो आइन और कानून के मुताबिक होने चाहिए। जी, आइन और कानून के मुताबिक फैसले होने चाहिए, लेकिन क्या पाकिस्तान की अदलिया की रोशन तारीख फैसलों के आइन और कानून के मुताबिक होने की तस्दीक करती है या नहीं करती? ये एक नाजरीन खुद फैसला कर सकते हैं। सर, अगले मौजू की तरफ चलते हैं। ये एक वफाकी वजीर ने ये तरदीद की है कि 28वीं तरमीम नहीं आ रही, और इस तरदीद को खबर की तजिए की शक्ल देने वाले जो साहब हैं वो आजकल उनके बारे में कहा जाता है कि वो एस्टेब्लिशमेंट के माउथ पीस बने हुए हैं और बहुत क्रिटिसाइज भी हो रहे हैं, और वो रोते भी रहते हैं कि मेरे खिलाफ ये ना बड़े सख्त अल्फाज में मेरे साथी ही ना तनकीद करते हैं। अब वो फिर आए हैं वकील सफाई बनकर 28वीं तरमीम पे। क्या आप समझते हैं कि ये तरदीद जो है इसकी टाइमिंग और एक्सटेंशन के सिर्फ 5 दिन रह जाना, इसमें कोई आपस में कोई मेल मिलाप है? तो सब एक बात तो याद रखिएगा, 28वीं तरमीम पे काम हो चुका है। मेरे पास इंफॉर्मेशन बड़ी वजाहत के साथ, जहां से भी दोस्तों ने दी है इंफॉर्मेशन मेरे पास है। और 28वीं तरमीम में ड्रास्टिक है, सूबे छोटे होने के हवाले से, सूबे बनाने के हवाले से बात है, एग्जेक्टिव मजिस्ट्रेट का निज़ाम के हवाले से है, NFC अवार्ड के हवाले से है, कुछ महकमा जाती इस्लाहत है कि महकमे जो है यानी तालीम है, अपना एनवायरनमेंट है कि ये वफाक के अंडर दोबारा आ जाए, सूबे उनके साथ लेकर चले, यानी ये वो बातें हैं कि जिसपे काफी काम हो चुका हुआ। लेकिन वो सवाल ये है कि यहाँ जो वफाकी वज़रा है जो है ना, वो बेचारे क्या करें। पहले कौन सी तरमीम उन्होंने बनाई थी, यानी आप वफाकी वजीर कानून का 26वीं तरमीम पे बयान देख लें, 27वीं में देख लें। 27वीं में वो एक ड्राफ्ट बनाया, वो ड्राफ्ट तकसीम करने की श्री रहमान ने इनकार कर दिया। किसी ने वो ड्राफ्ट जो है उसके हवाले से कोई मदरजात किसी ने सामने रखे नहीं रखे। मेरे तो एक दोस्त बता रहे थे यहाँ
کہ جناب یہ 27ویں ترمیم بھی صرف کچھ نہیں ہونا، صرف حاضری لگنی ہے اور دیٹس آل. اور میں نے بار بار پوچھا کہ وہ کیس مقرر ہو رہا ہے، کہتے ہیں آپ ٹھیک ہے کہتے رہے، لیکن کوئی پیش ہوگا تو تب کی باتیں ہیں. آپ بہرحال میں ان کے اس بات سے اتفاق نہیں کرتا جو بھی وزراء بیان دے رہے ہیں. طارق فضل چودھری نے بھی صاف لفظوں میں کہا ہے نہ 3 میں نہ 13 میں ان کو کیا پتا کام بن رہی ہے کدھر بن رہی ہے کیا کام ہو رہا ہے. ابھی تک تو وہ پرانے بھی جواب نہیں دے سکے. تو یہ آپ ذرا غور کیجیے گا. سینئر عہدیدار کے جو مرضی کہہ دے، اب ان لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، ششپنج میں مبتلا ہے. اور چیف آف دی آرمی اسٹاف جو جنرل عاصم منیر صاحب ہے، وہ 2030 تک یہ نظام ایسے چلتا رہے گا. اور یعنی بنیادی طور کے اوپر اس کے اوپر تردید کسی نے نہیں کی، نہ اعظم جی تاڑ نے کی ہے اور نہ ہی فیصل واڈا نے کی ہے. یہ 2 اہم آدمی ہیں جنہوں نے بیٹھ کر یہ دیکھنا ہے اس کو. سر یہ اگر اس کو حساس موضوع ہے، یہ جو مسلم لیگ نون ہے اس کی ایک تاریخ ہے کہ اس نے ہر آرمی چیف کے ساتھ کوئی نہ کوئی پنگا لیا، خاص طور پہ یہ نواز شریف کے حوالے سے کانٹیکٹس بھی یہ کہا جاتا ہے. تو اب ان کی جب ایکسٹینشن کا معاملہ آیا ہے تو اس کو کھینچتے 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 اب یہ 5-6 دن پہ لے آئے ہیں. مقصد کیا ہے یعنی کہ نا فیلڈ مارشل صاحب کو ٹینشن دینے کا، کہ وہ کیوں ان کو یعنی کہ نا اس انتظار کی سولی پر لٹکا رہے ہیں؟ اچھا دیکھیے غور سے سمجھنا ہے. میں اس کو اتنا اہم نہیں سمجھتا. میں آپ کو زبان کی ایک کہاوت ہے کہ الانتظار واشد الموت، کہ جو انتظار ہے یہ موت سے بھی بدتر ہے. دیکھیے میں بتاؤں، کسی کو پریشانی کوئی نہیں ہے. یہ آپ کو سیاسی حکومتیں تو کہتی رہیں گی جن کی ایکسٹینشن ہو رہی ہیں جس حوالے سے آنی ہے اس ادارے میں کوئی اس طرح بھی کیفیت نہیں ہے. اور انہیں اندازہ ہے کہ جتنی آبائنی ترامیم ہو چکے ہیں وہ ان کی جیب میں پڑی ہیں اور ایکسٹینشن ہونی ہی ہونی ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو اس لیے میں اس کو اس کانٹیکس کے حوالے سے نہیں دیکھ رہا. باقی نوٹیفیکیشن دیکھیے، جو نوٹیفیکیشن ہے یا نہیں ہے وہ اس کو ایک طرف رکھ دے. اب تو آئین میں ترمیم ہو چکی ہے، ہر چیز بڑی واضح طور پر موجود ہے. منسٹری کس کی انڈر ہے، جو ملازم بیٹھے ہیں وہ کس کی انڈر ہیں، وہ آپ سب سمجھ آئیں. اور یہ دال روٹی اسی باؤ بگنی ہے. اور کس کی مجال ہے کہ اس پہ دستخط نہ کرے اور نوٹیفیکیشن نہ جاری کرے؟ الٹیمیٹلی بات ہو رہی ہے اسی کی ماننی پڑنی ہے. یہ سر یہ کیا نون لیگ کا یہ بھی ایک مقصد ہو سکتا ہے کہ کچھ جو سینئر جنرلز ہیں وہ کہیں کہ ہم بھی امید سے ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل باجوہ کی یعنی کہ رخصتی کا وقت آیا تو وہ بڑے پر امید تھے کہ مجھے 6 ماہ کی ایکسٹینشن مل جائے گی، اور ان کو یہ لالی پاپ دیا بھی گیا تھا نون لیگ کی طرف سے. لیکن عین آخری وقت پر ان کے پاؤں کے نیچے سے قالین کھینچ لیا گیا اور وہ پریشان ہو گئے کہ یہ میرے ساتھ ہاتھ ہوا کیا میں نے یہ ساری گیم نون لیگ کے لیے سیٹ کی تھی. اور یہ آن ریکارڈ یہ بات بہت سے وزراء نے بھی کی ہے، بہت سے صحافیوں نے بھی کی ہے کہ جنرل باجوہ قطعاً نہیں چاہتے تھے کہ عاصم منیر جو ہیں وہ آرمی چیف بنے. کیا نون لیگ اب بھی کوئی ایسی خفیہ گیم کر رہی ہے کہ کچھ سینئر جنرلز کو امید دلا کے این آخری وقت پہ فیلڈ مارشل صاحب کے پیروں کے نیچے سے قالین کھینچ لے جیسے آرمی چیف جنرل باجوہ کے کھینچا تھا؟ تو سب دیکھیں میں تو نہیں، میرے پاس ایسی کوئی اطلاع نہیں ہے، نہ یہ میں سمجھتا ہوں. یہ صرف ٹاک آف دی ڈے بنانے کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے. ہر کوئی اپنے طریقے سے کوشش کر رہا ہے کہ ان چیزوں کو ادھر موڑ دے. لیکن میں آج بھی کلیئر ہوں، یعنی مجھے ذرا بھی شائبہ نہیں ہے کہ یہ ایسے نہیں ہے. اور وجہ صرف اتنی سی ہے کہ کون نہیں کرے گا، کیا نہیں کرے گا. نوٹیفیکیشن ہو سکتا ہو بھی گیا ہو، صرف لیک نہ کیا جا رہا ہو، وہ آخری دن سامنے لے کر آ جائیں. لیکن یہ کچی گولیاں کوئی نہیں کھیلتا ہے. میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ وہ نوٹیفیکیشن ہو گیا ہوگا، سائن بھی ہو گئے ہوں گے، وہ صرف ایک رسمی کاروائی ہے. وہ الٹیمیٹلی آ جانا نہ والی بات جو مجھے نظر نہیں آتی کہ جن سیاسی جماعتوں نے کہیں کھڑا ہونا تھا وہ تو ساری پہلے لیٹ چکی ہوئی ہیں. تو کس نے روکنا ہے؟ صرف ایک سیاسی جماعت ہے، اس کا جو لیڈر ہے وہ جیل کے اندر ہے، وہ کتنا روک سکتا ہے یہ آپ سمجھ سکتے ہیں. یعنی آپ کی بات سے یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کیا ہم کہ مسلم لیگ نون نے جو کھیل آخری دنوں میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ کھیلا تھا، وہ کھیل جو ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ مسلم لیگ نون کی قیادت قطعاً نہیں کھیل پائے گی؟ جو آپ کی گفتگو سے میں نتیجہ اخذ کر رہا ہوں، کیا وہ یہی نتیجہ بنتا ہے؟
देखिए, एक बात तो बड़ी वाज़ेह तौर पर है और बार बार मैं तज़किरा भी करता हूँ, मैं जिक्र भी करता हूँ। चले मैं आज एक और आपके सामने बड़ी बात रखा दूं। अब तो यहाँ बातें देखिए, इस वक्त इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट ऑन बोर्ड है, बहुत कुछ काम कर रही है। और अगला जो वजीर आजम है, और उसके लिए अब सुना है कि बरतानिया में भी यस हो गई है, सुना है अमेरिका में भी यस हो गई है, सुना है इसराइल लॉबी में भी यस हो गई है, पता नहीं अब हकीकत है क्या। और वो नो अदर देन मैडम मरियम सफदर, तो उसके यानी वो इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से देख रही है। लेकिन दूसरी तरफ याद रखिएगा, मैंने राजा परवेज अशरफ स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है। मैं नवंबर के बाद यहाँ हुकूमतें तब्दील होता देख रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि ये सियासी ये जो इस वक्त की हुकूमत है घर चली जाएगी, लेकिन ये ज़हन में रखना है कि ये सारी बातें हैं, आज नहीं कल नहीं, जैसे नहीं है जैसे तैसे भी हो। अब ये नौकरी इन सब ने ऐसे ही करनी है। और जहां तक एक्सटेंशन की बात है, वो हो चुकी है, हो चुकी है, हो चुकी है। सर अगले मौजू की तरफ चलते हैं। ये 26वीं तरमीम और यानी कि 27वीं तरमीम के बाद ये कहा जा रहा था कि अब पीटीआई खत्म शुद। एक तो वो एक मखसूस हमारी मोहतरमा एंकर साहबा हैं जो जिनका ये जुमला है खत्म शुद, लेकिन बहुत से दीगर मुबसरीन भी ये बात कह रहे थे। और पहला उसका इम्तिहान आया था कि पीटीआई खत्म शुद के ये ज़िमनी इलेक्शन जिसका बाइकाट किया हुआ है, लेकिन इत्तफाक से 2 हल्कों में इलेक्शन हो रहा है। लेकिन मुबसरीन जो हैं, जो सहाफ़ी हैं, वो हर ये ना हल्के में मौजूद हैं। क्या आप महसूस कर रहे हैं, क्या मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मकबूलियत आसमान को छूती हुई नजर आई है ज़िमनी इलेक्शन के? ये ना जो अवाम की लाइनें लंबी लंबी, आपको आपका क्या तजिया, आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है, आपकी क्या इंफॉर्मेशन है, क्या खबरें हैं आपके पास? देखें, इलेक्शन कमीशन की शानदार कारकर्दगी तो आप लोगों के सामने मौजूद है। फॉर्म 45 और 47 की गेम आप लोगों के सामने आ चुकी हुई है। और वोट, खवातीन के वोट 5% से कम कास्ट हुए हैं। अब जिन जिन हल्कों में इलेक्शन हुआ है, अगर वो सर्टन परसेंटेज नहीं होती तो री इलेक्शन होगा, ठीक है ना। और चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाइकआउट किया है, इसका टर्न ओवर भी नहीं, यानी वो अफजाबाद की सीट लेके बड़ा छलांगे मारा था ना अता तराड़ का भाई। भाई वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कैंडिडेट नहीं था, अब यहाँ कैंडिडेट मौजूद है। यहाँ 2 हल्कों में, लाहौर वाले में और हरीपुर वाले में। और वहां अरसलान है, और उधर अपना उमर यूसुफ की बेगम साहबा हैं जो वो इलेक्शन लड़ रही हैं, ठीक है ना जी। और लेकिन इसमें जो जो साफी वगैरह गए हैं वहां पर, उनको दाखिल नहीं दे रहे, जिनके पास एग्रीडेशन कार्ड है, अंदर की पोजीशन उन्हें कवर नहीं करने दे रहे कि कितने हैं। कहना यही है कि वोट डाल डूल के खाना पूरी पूरी कर दी जाएगी, ये जो बातें हो रही हैं। और हम तो देख, हम भी बड़े अरसे से आपके सामने बात करते हैं कि छोड़ें आप ये इलेक्शन इलेक्शन क्या कराते हैं, चुप करके अब हर सीट बेच दिया करें, अरबों रुपए आपको आएगा। कम और बेच नहीं तो 1,500 रुपए एक्सपेक्टेड है कि अगर आप सीटें बेचते हैं, यानी नेशनल असेंबली की, सेनेट की, तमाम सूबाई असेंबलियों की, तो पैसे देके आपके पास यानी अरबों रुपए, आपको 1,500 रुपए आएगा, उसका फायदा रहेगा आपको। अब आपने कौन सा मेरिट देखना है? आप लोगों ने या तो अभी तक मेरिट देखते हुए चीजें सारी की हैं, तो इसका फायदा यही नजर आता है। और लेकिन हम देखना ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब लाइन ऑफ एक्शन क्या लेती है। 129 जो उम्मीदवार थे, अरसलान को आर ऑफिस जाने से रोक दिया, उन्होंने कहा सिर्फ एक ही गाड़ी जा सकती है जिसका नंबर 800 है। और ये 800 जो है वो जो उम्मीदवार हैं उसके नंबर के हवाले से बात है। और और नाम हाथ के हम जिस तरह लगाए गए, चंद लोग दिखाई गए, और पाकिस्तान की अवामी तहरीक के जो कैंप थे उनमें लोग जोश और जज्बे से आ रहे थे। और एन 129 में हर तरफ इमरान खान पर इमरान खान, सवालात पर सवालात, ये सारा कुछ आप देखते आए हैं। आप फैसला खुद कर सकते हैं कि चीजें किस सिमत में जा रही हैं। लेकिन इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी खत्म। आपको पता है इलेक्शन कमीशन ये ऐसा है कि आपके पास और कोई इलेक्शन कमीशन है नहीं, आपने इन्हीं को लेकर चलना है, इन्हीं के साथ चलना है। ये भी आप देख रहे हैं कि आप अभी तक देखें, अब नवंबर खत्म होने वाला है, दिसंबर में आ गए हैं। जनवरी से दोनों को रिटायर हो चुके हुए हैं 3 लोग, लेकिन वही चला रहे हैं, वही निजाम को चला रहे हैं। सर ये मैं खुद इलेक्शन की कवरेज करता रहा हूँ। ये इलेक्शन कमीशन जो है ये बकायदा कार्ड जो है वो जारी करता है साफियों को। मुझे भी जारी किया गया था, मैं अपने सीने पर अवेजा करके हर पोलिंग स्टेशन में ये ना दंदराता फिरता था बाकी साफियों के साथ। ये आज जो आप मंजर कशी कर रही हैं कि लाहौर में रोका गया और भी शायद कई जगहों पे रोका गया होगा, तो अपने ही कार्ड जारी करदा इलेक्शन कमीशन के उसके ऊपर रोक देना,
یہ تو اس نے خود اپنے یہ نا الیکشن کو مشکوک نہیں بنا لیا، ضمنی الیکشن کو الیکشن کمیشن نے خود ہی. صاحب بات سنیے گا، ایسا کس نے پوچھنا ہے؟ پاپن کی رپورٹ اور الیکشن کے حوالے سے یورپین یونین کی جو رپورٹ ہے کتنے عرصے بعد آئی تھی؟ ہر چیز آپ آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، ایک ایک چیز سامنے آ رہی ہے. کیا ہو گیا؟ کیا کر لیا؟ وہ ایک الیکشن آپ ریورس کرا سکے؟ کیا ہوا؟ الیکشن ٹریبیونل کے ساتھ ہوا، ججز تعیناتیاں کے حوالے سے ہر چیز تو سامنے آ چکی ہوئی ہے. اور یہ اور اس کے لیے اسٹریٹجی سے میں اتفاق نہیں کرتا کہ پاکستان تحریک انصاف کو اسٹریٹجی تبدیل کرنی ہے، ہارڈ سٹینڈ لینے ہیں. تو اگر وہ آپ اس طرح کے سٹینڈ لیں گے تو پھر دیر از اے پاسبلٹی کہ آپ کو اچھے نتائج حاصل کر سکے، لیکن اس طرح نتائج آپ کو نہیں ملنے والے. کہ پی ٹی آئی کو ہارڈ سٹینڈ لینے پڑیں گے، اظہر صدیق صاحب کا یہ کہنا ہے. یہ اس طرح کی پالیسی سے وہ نتائج جو وہ چاہتے ہیں حاصل نہیں کر سکیں گے. سر اگلے موضوع کی طرف چلتے ہیں. انسانی حقوق کے حوالے سے رپورٹ جاری کی ہے اور بین الاقوامی ادارے نے، اور جنوبی ایشیا میں یہ اعزاز پاکستان کے حصے میں آیا ہے کہ اس نے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. یعنی کسی کام میں تو پوزیشن پہلی حاصل کی، خواہ وہ نیچے سے کی، اگر اوپر سے نہیں کی تو نیچے سے کر لی. تو کیا اس پہ یعنی کہ نا فخر کرنا چاہیے یا شرم و ندامت سے آنکھیں جھکا لینی چاہیے؟ شرم سے جھکانے والی بات ہے، شرمندگی کی بات ہے. غور کریں کتنا 165 ممالک اور پاکستان کے 136واں نمبر ہے. 136واں نمبر کرپشن پرسپشن انڈیکس میں آپ دیکھ لیں، آپ آخری نمبروں پہ کھڑے ہوئے. آپ کی انسانی حقوق کی پامالیاں ابھی تک کئی واقعے تو رپورٹ نہیں ہوتے ہیں، کئی واقعے رپورٹ. انصاف کا بھی حوالہ دے دیں کہ اس میں کہاں کھڑے ہیں. دیکھیں وہاں بھی ہم آخری نمبروں پہ کھڑے ہیں. انصاف منصوف کی باتیں آپ مذاق نہ کیا کریں، آپ اچھا نہیں لگتے ہیں کہ آپ مذاق کرتے ہیں. کون سے انصاف کی باتیں آپ کر رہے ہیں؟ غور کریں ان چیزوں کے اوپر. ابھی تک کیا ثانیہ 9 مئی کے حوالے سے، ڈی چوک کے حوالے سے، ثانیہ مرید کے حوالے سے آئین اور قانون کی پامالی ہوئی ہے یہاں، اور پاکستان 150 سے 160 تک چلا جائے گا. کیا ہم نے اس کے تدارک کے لیے کوئی کام کیا؟ ہم چاہتے تو جوڈیشل کمیشن بنا کے اصل حقائق قوم کے سامنے رکھتے تھے، کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن لگ یہی رہا ہے کہ آپ دفتروں میں ایسے ہی بیٹھیں گے اور یہی باتیں ہوں گی اور یہ نظام یہی چلتا رہے گا. یہ نظام یوں ہی چلتا رہے گا. آپ کی یہ آبزرویشن بڑی یہ اذیت ناک ہے، اور یہ اذیت تب اور بڑھ جاتی ہے جب سندھ وکلا کنونشن کے حوالے سے جو بیانات جاری ہوئے اس پہ سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل نے ایک مشترکہ بیان جاری کیا ہے کہ یہ جو غیر منتخب عناصر ہیں وکلا میں، وہ ملک میں انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ اس کو آپ اس تناظر میں اگر دیکھیں تو کیا یعنی کہ نا جو الیکشن جیت نہیں سکا سپریم کورٹ بار میں، ہائی کورٹ بار میں، ڈسٹرکٹ بار میں، تحصیل بار میں، کیا اب ان وکیلوں کو احتجاج کا حق اگر وہ استعمال کریں تو اسے انتشار پھیلانا قرار دے گی سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار کونسل؟ صاحب میں نے نا ٹویٹ بھی کیا ہے. وائس چیئرمین ہے، ہمارے دوست ہیں پاکستان بار کونسل کے طاہر نصر اللہ بڑائچ، اور سپریم کورٹ بار سے ان کے ہارون رشید ہیں. ان دونوں نے سٹیٹمنٹ دی ہے پاکستان بار کونسل پہ. یہ پروفیشنل وکیلوں کی بالکل یہ نہیں، کوئی اکا دکا ہوں گے جو ان کی اس بات کو سپورٹ کریں گے. ینگ جنریشن بھی سارا کوئی سپورٹ نہیں کرتا ہے. اور پاکستان میں سمجھتا ہوں ایسی باتوں سے گریز کرنا چاہیے. چیلنج کر لیا ہے، آ جائیں اس پہ ڈیبیٹ کر لیں، اس پہ بیٹھے سیمینار کر لیں تاکہ آپ بتا سکیں فوائد کیا ہے، دوسرے لوگ بتا سکیں کہ اصل کہانی کہاں کھڑی ہے، آپ کہاں کھڑے ہیں. تو یہ آپ اس طرح سے بیوقوف بنانے والی بات جو ہے نا، وہ چیپٹر اب ختم ہو چکا ہوا ہے. اب آپ کو صفائیاں بھی دیتے رہیں گے، لوگ نے نہیں مانا. اب اگر یہ صفائیاں بھی دیتے رہیں گے تو لوگ نہیں مانیں گے. سر یہ آخری یعنی کہ نا یہ جاتے جاتے یہ نا آپ کے کومنٹس کہ آپ قومی منظر نامے میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں سہیل آفریدی کے آنے کے بعد کوئی ایسا یہ نا امکان دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ میں کوئی سافٹ کارنر پیدا ہو اور ان کے ساتھ کوئی ڈائلاگ شروع کریں، جیسے علی امین گنڈاپور کے ساتھ کیا گیا تھا؟ وہ انہوں نے یہ نا اب آخر میں آ کے جو ڈیفنس بیٹ کرتے ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات کی ہے، جو ان کا کہنا وہ نہیں بنتا جن کے ساتھ انٹر ایکشن. یعنی جہاں جہاں سے بیانیہ سازی ہوتی ہے انہوں نے سب یہ حلقوں سے جو میڈیا سے ریلیٹڈ ہیں
मुलाकात की है और सब ने ये कहा है, इत्तफाक राय से ये कहा है कि बहुत मंतक से बात करने वाला इंसान है, ठंडे दिलो दिमाग से बात करने वाला इंसान है। हमारे जहनों में जो कुछ तसव्वुर था ये उसके बिल्कुल मुतजाद निकला। उम्र 35 साल है लेकिन बातें वो ये ना 60-70 साल के बुजुर्गों जैसी करता है। क्या आप कुछ समझते हैं, कोई इम्कान है? तो सब मायूसी की बात, मायूसी गुनाह है, कुफर है अगर अब देखा जाए तो। ये सारी बातें अपनी जगह पर मौजूद है। देखिए ये मैं कहता बुरे से बुरे हालात थे। मार्शल भी लगा, यहाँ मुशर्रफ का दौर भी आया, लेकिन वहां अदालतें काम कर रही थी। और वही विंस्टन चर्चिल वाली बात है। अब मसला जो है मायूसी नहीं है, अब अदालतें तकरीबन आपके सामने को रेगुलर अब कैप्चर ही कह सकते हैं। लीड कैप्चर का लफ्ज तो मैं शायद ना इस्तेमाल करूं, लेकिन इस पे आईएमएफ की रिपोर्ट बड़ी वजाहत के साथ आपको समझ आ जानी चाहिए। और अगर बाकी चीजों की कड़ियों को कड़ियां मिलाकर देखें तो हालात कुछ इसी तर्ज की तरफ जा रहे हैं कि चीजें उसी सिमत में रहेंगी। ये आसिम सरदारी साहब ने दुबई में डेरे डाल ली है 28वीं तरमीम के आने से पहले, और सरफराज भुट्टी भी वहां पहुंचे हैं। मुलाकात की दरखास्त मुस्तरद कर दी गई है और उनकी तब्दीली की अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, और उनके बारे में सबको पता है कि वो कहां से तयन हुआ है। तो सब देखिए, सरफराज भुगती साहब भी काफी अरसा हो गया जितना भी एडवांटेज लेने हैं। तो जैसे ही यहाँ तब्दीलियां होंगी ना, पंजाब में शायद तब्दीली ना हो, लेकिन वफाक में और बलूचिस्तान में मैं तब्दीली देख रहा हूँ। ये मैं आपको बता दूं, मैं देख रहा हूँ तब्दीली। और आसिफ अली जरदारी साहब बैठे भी ये हैं कि वो कश्मीर वो ले लिए। देखे ना, सबसे पहले वो कश्मीर ले गए हैं, फिर गिलगित बल्तिस्तान की बारी है, फिर इस तरह बलूचिस्तान की बारी है, और वफाक में भी इनका वजीर आजम, और वो नाम आपको मैं बता दिया हुआ, राजा परवेज अशरफ का। जी, अजहर सदीक साहब ने ये प्रिडिक्शन की है और वो एक से एक जायद बार कर चुके हैं कि वो वफाक में भी तब्दीली देख रहे हैं। आज उन्होंने बलूचिस्तान में भी तब्दीली के हवाले से खबर दे दी है। आने वाले वजीर आजम के हवाले से भी अजहर सदीक साहब ने पेशगोई कर दी है। अजहर सदीक साहब के इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हम अजहर सदीक साहब के ऐसे ही जो तजज़िये हैं वो आपको सुनने को मिलते रहें, जो किसी और चैनल पर आपको नहीं मिल पाएंगे। अल्लाह हाफिज़।